अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपसे कोई हल्की बात नहीं करने आया। मैं ये बात शुरू ही में वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो न किसी एक फ़र्द का मसला है, न किसी एक तबके का, और ना ही किसी के पर्सनल चॉइस का मामला है। ये दरअसल एक सोच, एक नज़रिया और एक माइंडसेट का मसला है। ये एक ऐसी सोच जो खामोशी के साथ स्टेप बाय स्टेप हमारे माशरे के अंदर दाखिल की जा रही है। और ये बात मैं पूरी जिम्मेदारी से कह देना चाहता हूँ कि ख़ास तौर पर पाकिस्तान जैसे इस्लामी मुल्क में, जहाँ हमारी शनाख्त, हमारा आइन, हमारी बुनियाद इस्लाम पर कायम है, वहाँ इस किस्म की सोच का फैलना एक बहुत बड़ा ख़तरा है। आज हमें ओपन तौर पर कहा जा रहा है कि LGBT कोई मसला नहीं, ये बिल्कुल नॉर्मल है, ये एक आइडेंटिटी है, या कोई इंसान अगर सेम जेंडर की तरफ अट्रैक्ट है तो इसमें कोई बुरा नहीं है। बल्कि हमें यह भी कहा जा रहा है कि ऐसी ख्वाहिशात को दबाना जुल्म है, इन्हें छुपाना ज्यादती है और इन्हें ओपनली एक्सेप्ट और एक्सप्रेस करना चाहिए। ये बात अब सिर्फ चंद अफराद या सोशल मीडिया के पोस्ट तक महदूद नहीं रही। आज ये सोच तालीमी इदारों में भी सुनाई जाती है, डिस्कशन और डिबेट्स में भी आती है, और अब तो हमारे ड्रामों और सोशल मीडिया के जरिए आहिस्ता आहिस्ता इसको नॉर्मलाइज किया जा रहा है। एक किरदार को दिखलाया जाता है, ऑडियंस उसके साथ इमोशनली अटैच होती है, फिर क्वाइटली एक पैगाम दिया जाता है कि देखो ये बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें मसला क्या है। एंड दिस इज हाउ इट स्टार्ट्स। आहिस्ता आहिस्ता खामोशी के साथ, बगैर महसूस करवाए कि असल में डायरेक्शन कहाँ जा रही है, ये सब सुनते हैं और सुनने में सब मॉडर्न लगता है, प्रोग्रेसिव लगता है, बहुत अट्रैक्टिव लगता है। लेकिन असल सवाल ये है, क्या हर वो चीज़ जो मॉडर्न लगे वो सही होती है? क्या हर वो ख्वाहिश जो दिल में आ जाए, क्या वो हक बन जाती है? और सबसे अहम सवाल ये कि एक इस्लामी मुआशरे में लिमिट्स, बाउंड्रीज और सेल्फ कंट्रोल की कोई अहमियत बाकी नहीं रही। क्योंकि मसला सिर्फ LGBT का नहीं है, मसला इस सोच का है जो हमें ये सिखला रही है कि जो दिल में आए वही दुरुस्त है, और ख्वाहिश ही फैसला करेगी कि सही क्या है और गलत क्या है। और यही सोच अगर एक दफ़ा नॉर्मलाइज हो जाए फिर आपके कंट्रोल में नहीं रहती। ये कहाँ जाकर के रुकेगी, किसी को इसका अंदाजा तक नहीं है। आज की वीडियो में हम इस मसले को न जज्बात में आकर, न नफरत के साथ, बल्कि कुरान और हदीस की रोशनी में समझने की कोशिश करेंगे। क्योंकि एक मुसलमान मुआशरे में सही और गलत का मेयार ख्वाहिश नहीं है, बल्कि मेरे अल्लाह जल्ल शानू का हुक्म है, मेरे मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तरीका है। दोस्तों, अब जरा इस बात को और से समझने की कोशिश करें। असल मसला ये नहीं कि किसी इंसान के दिल में कोई ख्याल पैदा हो जाए, कोई अट्रैक्शन आ जाए, या कोई वसवसा दिल में आ जाए। इंसान फरिश्ता नहीं है, इंसान के अंदर ख्वाहिशात पैदा होती हैं, ख्यालात आते हैं, अच्छे और बुरे भी। दिस इज द पार्ट ऑफ बीइंग ह्यूमन। असल मसला वहाँ शुरू होता है जहाँ ये कहा जाए, चूंकि ये ख्याल मेरे दिल में आया है इसलिए मैं इस पर अमल करने का पूरा हक रखता हूँ। यानी डिजायर को अथॉरिटी बना दिया जाए और ख्वाहिश को फैसला करने वाला बना दिया जाए। वो पॉइंट है जहां इस्लाम आज के मॉडर्न नैरेटिव के दरमियान वाज़ेह टकराव होता है। इस्लाम में कभी ये नहीं सिखाया कि जो दिल चाहे वो कर लो, बल्कि इस्लाम हमें ये सिखाता है कि दिल में जो भी आए उसको अल्लाह जल्ल शानू के हुक्म के सामने रखकर परखो। अगर वो अल्लाह जल्ल शानू के हुक्म के मुताबिक है तो उसको इख्तियार कर लो, अगर नहीं है तो वहीं रुक जाना असल में ईमान है। दिस इज द रियल टेस्ट। अल्लाह जल्ल शानू कुरान करीम में फरमाते हैं, वअसा अन तकरहू शैया वहुवा खैरुल लकुम वअसा अन तुहिब्बू शैया वहुवा शर्रुल लकुम वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। अल्लाह जल्ल शानू वाज़ेह तौर पे कह रहे हैं कि जरूरी नहीं जो चीज तुम्हें अच्छी लगे वही तुम्हारे लिए बेहतर है, और जरूरी नहीं जो चीज तुम्हें बुरी लगे वो तुम्हारे लिए नुकसानदेह है। अल्लाह जल्ल शानू जानते हैं वो जो तुम नहीं जानते। दिस आयत कंप्लीटली डिस्ट्रॉय द आइडिया कि फीलिंग ही हक है। अब यहाँ एक बात बहुत वजाहत से समझना जरूरी है, क्योंकि अक्सर लोग जानबूझकर या लाइल्मी में इस बात को कंफ्यूज करते हैं कि अगर किसी के दिल में कोई हराम ख्याल आ जाए, कोई गलत अट्रैक्शन पैदा हो जाए, या कोई ऐसा वसवसा आए जो शरीयत के खिलाफ हो, तो सिर्फ ख्याल आ जाना गुनाह नहीं है। ये बात बहुत जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज किए, या रसूलुल्लाह, हमारे दिलों में ऐसे ख्यालात आते हैं जिन्हें जुबान पर लाना भी मुश्किल है। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ یہ ایمان کی علامت ہے. یعنی خیال آنا گناہ نہیں ہے, وسوسہ آنا گناہ نہیں ہے. گناہ وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں انسان اس کو ایکشن میں تبدیل کرتا ہے. And this is the where self control matters. یہاں سے ہم اصل کانسیپٹ کی طرف آتے ہیں, اور وہ یہ کہ جہاد, آج بدقسمتی سے جہاد صرف ایک ہی اینگل کو دیکھا جاتا ہے, جیسے جہاد صرف ہتھیار اٹھانے کا نام ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ سب سے مشکل جہاد وہ ہے جو اپنے نفس کے خلاف کرنا پڑتا ہے. یعنی وہ جنگ جو کسی میدان میں نہیں لڑی جاتی بلکہ دل اور دماغ کے درمیان لڑی جاتی ہے. اب آپ کے دل میں خواہش آتی ہے, آپ کا نفس اس کو پش کرتا ہے, معاشرہ آپ کو جسٹیفائی کرتا ہے, میڈیا آپ کو اسے نارملائز کر کے دکھاتا ہے, اور اس سب کے بیچ اللہ جل شانہ کے حکم کی وجہ سے خود کو روکے رکھنا, دس ریزسٹنس, دس اسٹرگل, یہ آپ کے اس جگہ پر ایک طرح کا جہاد ہے. آج ہمیں ایک نئی سوچ دی جا رہی ہے, خواہش کو سپریس کرنا نقصان دہ ہے. اس سوچ کو, فلسفے کو ہیڈونزم کہا جاتا ہے, یعنی پلیئر بیس لائف. اگر انسان اپنی خواہش کا معیار پلیئر کو بنا لے تو پھر حد باقی نہیں رہتی. یہ اصول یہیں پر اپلائی ہو جائے تو پھر گیمبلنگ بھی ٹھیک ہو جائے گی, نشہ بھی ٹھیک ہو جائے گا, ظلم بھی ٹھیک ہو جائے گا, کیونکہ دل چاہ رہا ہے نا. اس لیے ایسا نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. اسلام اس سوچ کو مکمل طور پر ریجیکٹ کرتا ہے. یعنی اسلام باؤنڈری سکھاتا ہے, لمٹ سکھاتا ہے, سیلف کنٹرول سکھاتا ہے. یہی عقل کا کانسیپٹ ہے. عربی زبان میں عقل کا لفظ عقال کے لیے یوز کیا جاتا ہے. وہ رسی جو سر پر باندھی جاتی ہے تاکہ کپڑا نہ اڑے. عقل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سوچ نہ آئے, عقل کا مطلب یہ ہے کہ سوچ کو قابو میں رکھا جائے. Not every thought deserve action. Not every desire deserve fulfillment. آج ایک جملہ بہت عام ہو چکا ہے, I couldn't control myself. I had no choice. میں بڑی ذمہ داری سے کہنا چاہتا ہوں یہ جملہ درست نہیں ہے. اللہ جل شانہ قرآن کریم میں صاف صاف فرما رہے ہیں سورہ بقرہ کے اندر, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ جل شانہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. اس کا مطلب ہے اگر اللہ نے تمہیں کسی آزمائش میں ڈالا ہے تو تم اس آزمائش کو برداشت کرنے اور اس پر قابو پانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہو. ٹیسٹ کیپیبلٹی کے بغیر نہیں آتا. اللہ نیور سیٹس یو اپ ٹو فال. یہ بھی یاد رکھو, ہر انسان کا امتحان مختلف ہوتا ہے. کسی کا امتحان خواہش ہے, کسی کا امتحان غصہ, کسی کا مال, کسی کا اختیار. کامیابی یہ نہیں ہے کہ امتحان نہ آئے, کامیابی یہ ہے امتحان میں اللہ جل شانہ کو ناراض نہ کیا جائے. اور کبھی کمزوری ہو جائے تو صبر ہے, توبہ ہے, واپس پلٹنے کا راستہ بھی ہے. اب یہاں ایک بات اور واضح کر دینا چاہتا ہوں, اگر کسی کے دل میں سیم جینڈر اٹریکشن پیدا ہوتی ہے تو صرف اس اٹریکشن کا آ جانا بذات خود گناہ نہیں ہے, لیکن اس اٹریکشن کو آئیڈینٹی بنا دینا, اسے نارملائز کرنا, اسے پروموٹ کرنا, اس پر عمل کرنا, یہ سب گناہ ہے. یہ وہ لائن ہے جسے اسلام کراس کرنے کی اجازت نہیں دیتا. یہی فرق ہے انسان اور جانور میں. جانور امپلس پر جیتا ہے کہ جو دل میں آئے کرتے پھرو. انسان وہ ہے جو خود کو روکے رکھے, عقل کو استعمال کرے, اللہ جل شانہ کے سامنے جھک جائے. This self control is what makes you human. اور جب ہم اللہ جل شانہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامے رکھیں گے, کوئی ٹرینڈ, کوئی مائنڈ سیٹ, کوئی پریشر ہمیں ہلا نہیں سکتا. لیکن جس دن اللہ کو پکچر سے ریموو کر دیا, اس دن ہر چیز بے قابو ہو جائے گی, ہر چیز آپ کو جائز لگے گی. اینڈ دیٹ از دا ریئل ڈینجر. آخر میں اللہ جل شانہ سے یہ دعا کرتا ہوں, اللہ ہمیں اپنے نفس پر قابو عطا فرمائے, ہمیں حق کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں اس بات پر ثابت قدم رکھے. اللہ ہمیں ان فتنوں سے محفوظ رکھے جو خوبصورت الفاظ میں پیش کیے جا رہے ہیں مگر ان کا انجام صرف تباہی ہی تباہی ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو فائدہ مند لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے ادب اور احترام کے دائرے میں رہ کر کمنٹ میں ضرور دیجیے گا. اللہ جل شانہ ہم سب کے حامی و ناصر ہوں. اس ناچیز کو اور ہماری ساری ٹیم کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. جزا اللہ عنا سیدنا محمد ما هو اہلہ.